और शिनोबी वो खुश है कि आज एक शादी है, इस पर जाएगा खाना फ्री में खाएगा। दाई तेरे को कहना गायों को जो है हम ये डालेंगे स्टार्ट करेगा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो मेरा नाम यासीन है और मैं आज आपको अपने डेली लाइफ के बारे में जो है ना आपसे भी जो मैं रोज़मर्रा के काम करता हूँ वो आपसे भी शेयर करूँगा। और तो आओ चलते हो अपने डेली लाइफ के बारे में आपको भी हम बताएंगे। अगर आपको मेरी डेली लाइफ जो है पसंद लाइक करते हो तो हमारे वीडियो के साथ रहिए। तो आओ मैं आपको अपने डेली लाइफ के बारे में वीडियो देता हूँ। ये भाई जो है ना ये भी हमारे साथ लगा हुआ सारे काम कर रहा है और ये भी है तो सराशा का नौ सर तपटे। ये भाई भी हमारे साथ लगा रहता है। ये जो है ना ये सारे गाज जो है ना इधर मशीन पे मारता है। ये सारे हमारे जो है ना गाय के बच्चे हैं और ये भाई भी बड़ा मेहनत करता है। ये देखो ये सारे जो है ना घास ये जो है क्या ये सारे जो है क्या बोलो ना यार ये सारे घास जो है ना इसने अकेले में ये दोनों जो है ना इसने अकेले में लाए है इधर। ये बड़ा मेहनती बंदा है और एक शिनो अब चलते हैं शिनो के पास। हाँ शिनो संग चल दे। ये जो है हमारे ये देखो अमीर को भी देखो काम का नहीं ये जो ये पाड़ू है हमारा चि गया पाड़ू है और खाला का देना शाम जो पकड़ता है ये जो है ना मशीन अब जो है चालू हो रहा है। दाई तेरे को कहना ये देखो कितना तकड़ा है। ये मशीन जो है हमारा शुरू हो चुका है। ये जो है ना ये मशीन बिजली का है और ये जो है ना ये नहीं है ये जो है पेट्रोल का जो है ना जनरेटर है इसको लगा है। ये सारा जो है ना ये जो है अब इसको जो है ना ये टोका पे मारता है। हमारा मशीन जो है अब स्टार्ट हो चुका है। ये देखो मशीन जो है स्टार्ट हो चुका है और शिनू भी बहुत खुश है कि आज एक शादी है, इस पर जाएगा खाना फ्री में खाएगा। आ जाओ अब जो है सफाई के लिए चलते हैं। ये ट्रैक्टर जो है ना ये खड़ा है ये जो है सफाई के लिए। हाँ शिनू ये सारा सफाई जो कि अब हो जाएगा हमारा। ये जो है शिनू जो है अकेले में करता है। हाँ शिनो शोरों का सा पैसा बा। क्या ये सारे गए जो कि इसने कहा कि ये खुद डंड में गए थे तो सारे जो है ना गंदा हो गए। अब इसको जो है नहाएंगे नहलाएंगे एक एक को अब नहलाएंगे। कुछ आ गए और कुछ जो है अभी आ जाएंगे। गया लवरदर और
نسب یہ سارا صفائی جو ہے ہم نے پہلے ہم نے یہ صفائی کر دیا ہے ابھی جو ہے نا یہ سارے جو ہے گوبر یہ جو ہے ٹریکٹر میں بھی اکٹھا کریں گے اور یہ سارے جو ہے بچے ہیں یہ سارے بچے ہیں وہ جو ہے وہ بھی گائیں کڑی ہے اس کا جو ہے نا اور دو جو ہے وہ باہر گئے ہیں وہ اس ٹائم جو ہے وہ باہر ہوتے ہیں دوسرے یہ باہر کے سامنے جو ہے اور یہ دیکھو یہ کتنے پیارے پیارے بچے ہیں یہ جو ہے یہ بچہ جو ہے اس کا تقریباً پانچواں دن ہے کہ یہ بچہ آیا ہے یہ دیکھو کتنا پیارا ہے اور ابھی جو ہے یہ سارا گاز جو ہے نا ادھر جو ہے اس مشین پہ مارتا ہے پھر جو ہے نا ہم ڈالو یہ دیکھو دو بندے جو ہے نا ادھر صفائی پہ لگے رہتے ہیں اس ٹریکٹر میں ہے نا جو سارا جو کام ہے ڈیلی جو ہے نا ہم اس کام کا جو صفائی بھی کرتے ہیں یہ بھائی جو ہے نا لگا رہتا ہے اچھا دوستو تو مشین کا کام جو ہے اب ختم ہونے والا ہے صفائی کا کام بھی جو ہے پورا ہونے والا ہے صفائی بھی مکمل ہو گئی اور اب جو ہے بینس اور گائےوں کو جو ہے ہم یہ ڈالیں گے یہ اس کے لیے کھانا تیار ہو گیا اب یہ سارے جو ہے نا یہ سارے ان کو جو ہے اب ہم ڈالیں گے ان سب کو چنو تم پکے سو آیا کریں یار اس بارک کو بھی اور یہ بارک رہتا ہے اب اس کو بھی ڈالو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے نا ادھر یہاں پر برف آئے بولو نا یار تم بھی کچھ بولو امیر جو ہے بہت غصے میں ہے آج امیر جو ہے کچھ ایسا کام کرے گا جو کہ آپ نے دیکھا بھی نہیں ہوگا یہ دیکھو غصے میں ہے بہت ماشاء اللہ ماشاء اللہ میرا امیر بہت کام کا بند ہے میرا ہاں امیر بہت بوائز کے جو ہے یہ دیکھو ہمارے مرغے ابھی دیکھ لو بہت اچھی نسل کی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو یہ بھائی اب ٹریکٹر جو ہے اسٹارٹ کرے گا یہ اب ادھر رکوائے گا آؤ گا تالا ہو گیا چل تو پکی سے میری مار کر ہوتا ہے تو صفائی جو ہے یہ دونوں جو ہے صفائی میں لگے ہوئے یہ ڈیلی جو ہے ادھر اس کا صفائی کر اور یہ تین بندے جو ہے یہ ادھر جو ہے یہ سارا جو ہے گائے اور بھینسوں کو جو کھانے کا سامان جو ہے تیار کر رہے ہیں اور پھر اس کو دیں گے دو بندے گئے تھے وہ ہمارے ادھر جو ہے نا ادھر پاس میں ہمارا ایک جگہ ہے ادھر جو ہے ہم صبح صبح جو ہے گائے اور بھینسیں چھوڑ دیتے ہیں
और फिर जो है ना फिर जब खाना तैयार हो जाता है तो फिर इसको लाते हैं इस घर में। ये जो है ये सारे इसको दे दिए बेगम आशा मैं तो पता चिनु बस उस दोस्तों सलाम वाला दोस्तों तो ये थी आज की हमारी वीडियो।